इलाही और फजल नाम है। आप सबको सलाम। मैं आप सबको एक बार फिर से गॉड सलाम यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूँ और हम फादर हार्ट सीरीज के एपिसोड नंबर 2 के अंदर बात करने जा रहे हैं कि फादर इज रिवील्ड, के बाप जाहिर हो चुका है। ठीक है, और हम बाइबल में से देखेंगे और इस इल्हाम को सीखेंगे कि बाप अपने आप को पूरी बाइबल में जाहिर कर रहा है, पर हमें वो दिल चाहिए जो उसको पहचान सके। तो दोस्तों, हमने पिछले एपिसोड में देखा कि किस तरह से यीशु मसीह और रूहुल कुद्स जो है वो हमें बाप तक लेकर जाते हैं, उनकी वजह से हम बाप को जान पाते हैं। और यीशु मसीह कहते हैं यूहन्ना की इंजील 17 बाब की 26वीं आयत में कि मैं तुझे उन पर जाहिर कर चुका हूँ और करता रहूंगा। दोस्तों, ये बेटे का काम है कि वो बाप को हम पर जाहिर करे। तो अपने मजमून की तरफ बढ़ते हैं कि बाप जाहिर हो चुका है और अपने पहले हवाला की तरफ बढ़ते हैं। लेकिन उससे पहले मैं चाहूंगा कि आप पूरी वीडियो को देखिएगा ताकि आपको समझ आए और आप जान पाए कि खुदा का बाप वाला दिल कैसा है। तो हम इस सीरीज में बहुत कुछ सीखने जा रहे हैं। चलें, तो हम पढ़ेंगे इस्तिस्ना की किताब पहला बाब और उसकी 29वीं आयत से लेकर 31वीं आयत तक। इस्तिस्ना की किताब पहला बाब 29 आयत से 31वीं आयत तक यहाँ लिखा है, तब मैंने तुमको कहा कि खौफजदा मत हो और ना उनसे डरो। खुदावंद तुम्हारा खुदा जो तुम्हारे आगे आगे चलता है वही तुम्हारी तरफ से जंग करेगा, जैसे उसने तुम्हारी खातिर मिस्र में तुम्हारी आंखों के सामने सब कुछ किया। और बियाबान में भी तूने यही देखा कि जिस तरह इंसान अपने बेटे को उठाए हुए चलता है, उसी तरह खुदावन तेरा खुदा तेरे इस जगह पहुंचने तक सारे रास्ते जहां जहां तुम गए तुमको उठाए रहा। आमीन। अब देखिए कि जब आप इसको पढ़ते हैं, इस हवाला को पढ़ते हैं, तो एक बात क्लियर है, वो ये है कि बाप जो है वो अपने बच्चों को दलेर बनाता है। ठीक है, वो कहता है कि तब मैंने तुमको कहा कि खौफजदा मत हो और ना उनसे डरो। ठीक है, खुदा कह रहा है बनी इस्राएल कौम से कि क्यों खौफजदा होते हो, तुम मत डरना, मत खौफ करना। क्यों? खुदावंद तुम्हारा खुदा जो तुम्हारे आगे आगे चलता है वही तुम्हारी तरफ से जंग करेगा, जैसे उसने तुम्हारी खातिर मिस्र में तुम्हारी आंखों के सामने सब कुछ किया। वही आपकी खातिर जंग करने को तैयार है। अगर वो बनी इस्राएल कौम से इतनी मोहब्बत करता है तो वो आपसे भी उतनी ही मोहब्बत करता है। अगर वो बेटे से इतनी मोहब्बत रखता है, यीशु से इतनी मोहब्बत रखता है, तो वो आपसे भी उतनी ही मोहब्बत रखता है। और इसीलिए वो आपके आगे चलेगा ताकि आपकी खातिर जंग करे, ताकि आपकी खातिर लड़े और आपकी खातिर जंग को जीत ले। और आगे लिखा, और बियाबान में भी तूने यही देखा कि जिस तरह इंसान अपने बेटे को उठाए हुए चलता है, उसी तरह खुदाहुन तेरा खुदा तेरे इस जगह पहुंचने तक सारे रास्ते जहां जहां तुम गए तुमको उठाए रहा। अब देखिए कि जब छोटा बच्चा होता है, कहीं जाता है या उसके वालिदैन उसको कहीं लेकर जाते हैं, तो जब वो 1-1.5 साल का होता है तो वो थोड़ा सा चलने के बाद अपने माँ बाप से जिद करता है कि मुझे उठा लिया जाए। ठीक है, अब बच्चा जो है वो वहां पर उस कंडीशन में होता है जहाँ पर वो थोड़ा सा चलकर थक चुका है। हमारा आसमानी बाप हमेशा ये जानता है कि हम बहुत जल्दी थक जाते हैं। ठीक है, वो इसीलिए हमें उठाए हुए चलता है और वो हमें उठाए ही रहता है जब तक हमें हमारी मंजिल तक ना पहुंचा दे। बनी इस्राएल कौम को भी खुदा ने ऐसे ही संभाला। अब देखिए कि जब वो मिस्र से बाहर आए तो खुदा को पता था कि उनके दिल यतीम है और वो मिस्र में गुलाम थे, तो उनकी फितरत गुलामों वाली बन चुकी है। एक गुलाम जो है वो फर्जंद नहीं हो सकता, वो बच्चा नहीं हो सकता, वो शहजादा नहीं हो सकता, वो वारिस नहीं हो सकता। और इसीलिए क्या होता है, गुलाम फितरत वाले लोगों को इल्हाम और मोहब्बत की ज़रूरत होती है, उनको पहचान की ज़रूरत होती है और एक शिफ्ट की ज़रूरत होती है जो उनकी पहचान के ताल्लुक से चेंज की ज़रूरत होती है, तब्दीली की ज़रूरत होती है। तो इसीलिए खुदा उनको उठाए हुए चलता फिरा, उनको वादे की सरजमीन तक खुदा लेकर आता है, उनको कैरी करके अपने हाथों पर, ताकि खुदा जो है उनको एहसास दिला सके कि वो उनका कामिल बाप है और वो उसके बच्चे हैं। इसलिए वो कहता है, और बियाबान में भी तूने यही देखा कि जिस तरह इंसान अपने बेटे को उठाए हुए चलता है, उसी तरह खुदावन तेरा खुदा तेरे इस जगह पहुंचने तक सारे रास्ते जहां जहां तुम गए तुमको उठाए रहा। ये क्लियर है, ये बिल्कुल वाज़ेह बात है कि खुदा अपने बच्चों को उठाए हुए फिरता है। ठीक है, वो कभी भी नहीं चाहता कि हम जो बच्चे हैं खुदा के वो थक कर गिर जाएं, या फिर वो ये भी नहीं चाहेगा कि हम थक कर उसके साथ दुरुस्त
طرح سے نہ رہیں، ٹھیک ہے؟ وہ ہمیشہ ہم سے پیار کرتا ہے اور اسی لیے اس کو ہماری کمزوری کا پتہ ہے، اس کو پتہ ہم بہت جلدی تھک جاتے ہیں۔ تو یرمیہ نبی کا صحیفہ 3 باب اور 19 آیت کچھ یوں کہتی ہے، میں نے کہا تھا میں تجھ کو فرزندوں میں شامل کر کے خوشنما ملک یعنی قوموں کی نفیس میراث تجھے دوں گا، اور تو مجھے باپ کہہ کر پکارے گی اور تو پھر مجھ سے برگشتہ نہ ہوگی۔ ٹھیک ہے، اب جب آپ اس کو پڑھتے ہو تو آپ کو ہوگے کہ میں تجھ کو فرزندوں میں شامل کرا، اور پھر آگے ذکر آ جاتا ہے کہ خدا کہہ رہا ہے کہ تو مجھے باپ کہہ کر پکارے گی، تو یہاں پر مونس ہے۔ میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ فرزند جو لفظ ہے اس کے اندر بیٹا اور بیٹی دونوں آ جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے اندر مذکر اور مونس دونوں آ جاتے ہیں، کیونکہ فرزند لفظ کی مذکر مونس خود نہیں ہوتی، تو اسی لیے یہ بیٹے اور بیٹی دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور خدا کہہ رہا ہے کہ میں نے تو کہا تھا، خدا ایک خواہش ظاہر کر رہا ہے، خدا کہہ رہا ہے کہ میں نے تو کہا تھا کہ میں تجھ کو فرزندوں میں شامل کر کے خوشنما ملک یعنی قوموں کی نفیس میراث تجھے دوں گا۔ آپ وارث ہیں، ڈیسنٹ نفیس چیزیں آپ کے لیے چنی گئی ہیں، آپ نفیس وراثت کے وارث ہیں، لیکن اس صورت میں ہی جب آپ اپنی فرزندیت کو پہچان جاتے ہیں، جب آپ جان جاتے ہیں کہ خدا کا کامل باپ ہے، تبھی یہ ممکن ہے۔ اور تو مجھے باپ کہہ کر پکارے گی اور تو پھر مجھ سے برگشتہ نہ ہوگی۔ اب یہاں پر خدا بنی اسرائیل کو ان کو بیٹی سمجھ کر مخاطب کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور جب آپ پرانے عہد نامہ کو پڑھتے ہیں تو آپ کو انبیاء کے سائے میں پتہ چلتا ہے کہ نبوتوں میں خدا نے کئی جگہ پر کہا ہے کہ سیون کی بیٹی سے کہو، ٹھیک ہے؟ خدا وہاں پر بنی اسرائیل کو ان کو بیٹی کے طور پر مخاطب کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اسی لیے یہاں پر لکھا ہے پکارے گی اور تو پھر مجھ سے برگشتہ نہ ہوگی۔ ہم اس سے اپنے چہرہ کو نہیں دور کریں گے، ہم اس کو دیکھتے رہیں گے۔ اگر آپ اس کے فرزند ہیں تو آپ اس کو دیکھتے رہیں گے، آپ اس کو ریجیکٹ نہیں کریں گے، آپ اس کی محبت کو قبول کریں گے، آپ اس کی محبت کے ساتھ کمفرٹیبل ہوں گے، یعنی کہ آپ پرسکون رہیں گے، آپ کو مسئلہ نہیں ہوگا۔ بہت سارے لوگ انکمفرٹیبل ہوتے ہیں، وہ بڑی جلدی محبت سے اکتا جاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ لیکن ایسا نہیں ہے، فرزند ایسے نہیں ہوتے ہیں، وہ بڑے کمفرٹیبل ہوتے ہیں، بڑے ایزی رہتے ہیں محبت کے ساتھ۔ تو اپنے اگلے حوالہ کی طرف بڑھتے ہیں، اور یہ ہے زبور 103 اس کی 13 اور 14 آیت، ٹھیک ہے؟ یہاں پر لکھا ہے جیسے باپ اپنے بیٹوں پر ترس کھاتا ہے ویسے ہی خداوند ان پر جو اس سے ڈرتے ہیں ترس کھاتا ہے، کیونکہ وہ ہماری سرشت سے واقف ہے، اسے یاد ہے کہ ہم خاک ہیں، خدا کو یہ پتا ہے۔ جیسے باپ اپنے بیٹوں پر ترس کھاتا ہے، جیسے باپ اپنے بیٹوں پر ترس کھاتا ہے ویسے ہی خدا ہم پر ترس کھاتا ہے، وہ ہم پر ترس کھاتا ہے، ان لوگوں پر ترس کھاتا ہے جو اس سے ڈرتے ہیں۔ اب یہ وہی ڈر ہے جو ریورنس کے ساتھ جڑا ہے، اس کی عزت کے ساتھ جڑا ہے، اور آپ اس کی عزت کرتے ہیں جس سے آپ محبت رکھتے ہیں، جس سے آپ واقف ہوتے ہیں، جس سے آپ پیار کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اگر آپ خدا سے ڈرتے ہیں تو آپ اس کے حقیقی فرزند ہیں، آپ حلیم ہیں، اور آپ اس سے کامل محبت کرتے ہیں۔ کامل محبت خدا کی ہے، وہ اس کی طرف سے ہی آتی ہے۔ چلیں دعا کرتے ہیں، اس کو پتہ ہے کہ آپ کون ہیں، اسی لیے آئیں اپنی سروں کو جلاتے ہیں۔ پیارے آسمانی باپ، ہم آپ کی تمجید کرتے ہیں، آپ کے نام کو جلال دیتے ہیں کہ آپ ہمارے کامل باپ ہو اور آپ ہم سے پیار کرتے ہیں، آپ کبھی بھی ہمیں رد نہیں کرتے۔ ہم آپ کی تعریف کرتے ہیں اس بات کے لیے، اسی یسوع کے نام سے، آمین۔ تو دوستوں، کمنٹس میں ایک کویسچن چھوڑوں گا، میں چاہوں گا کہ وہاں پر آپ جائیں اور اس کا جواب دیں، اور میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ آپ ضرور سبسکرائب کیجئے، اس کو شیئر کیجئے، لوگوں کو جاننے دیجئے کہ ان کا کامل باپ کون ہے۔ گاڈ بلیس یو۔